अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि प्राइम दुनिया की सारी फैमिली ठीक ठाक होगी। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक बहुत ही दिलचस्प होने वाला है क्योंकि आज हम आपको पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के मुतालिक ऐसी मालूमात देने जा रहे हैं जो आपको आज तक नहीं पता थी। जैसा कि पाकिस्तान के पास कितने एटम बम हैं और इनको किन किन जगहों पर रखा गया है। दोस्तों, पाकिस्तान इस्लामी दुनिया का वाहिद सुपर पावर मुल्क है जिसके पास एटमी सलाहियत मौजूद है। पाकिस्तान के अलावा ईरान, लीबिया और तुर्की ने एटमी ताकत बनने के लिए काफ़ी कोशिशें की हैं, लेकिन अमेरिका और इसराइल की मुखालफत की वजह से ये मुमालिक एटमी ताकत नहीं बन सके। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम दुनिया में सबसे तेजी से तरक्की करने वाला प्रोग्राम है और दुनिया में तेजी से एटम बम की तादाद बढ़ाने की लिस्ट में पाकिस्तान पहले नंबर पर आता है। एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान के पास 165 एटमी वॉरहेड मौजूद हैं जिनको किसी भी वक्त जोड़कर दुश्मन मुल्क पर फेंका जा सकता है। पाकिस्तान के मुकाबले में भारत के पास सिर्फ 160 एटमी वॉरहेड हैं। अमरीकी जरीदे के मुताबिक 2030 तक पाकिस्तान के पास एटमी हथियारों की तादाद बढ़कर 350 तक जा पहुंचेगी, लेकिन इसका दारोमदार कई और चीज़ों पर भी होगा, जैसे कि भारत कितनी तेज़ी से अपनी एटमी ताकत में इजाफा करता है और पाकिस्तान की दिफाई हिकमत अमली कितनी तेजी से बदलती है। इस रिपोर्ट के मुताबिक अगर पाकिस्तान इसी रफ्तार से एटमी हथियारों की तैयारी में लगा रहा तो 2030 तक पाकिस्तान दुनिया का तीसरा बड़ा एटमी ताकत बन जाएगा। नाजरीन, पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम एक टॉप सीक्रेट है और इसके मुतालिक बहुत ज़्यादा मालूमात अवामी सतह पर मौजूद नहीं है। इसकी एक वजह यह भी है कि भारत के साथ जंग की सूरत में भारत एटमी तंसीबात को तबाह न कर दे, इसलिए पाकिस्तान आर्मी एटमी प्रोग्राम के मुतालिक कुछ भी लीक नहीं होने देती। लेकिन इसके बावजूद कुछ मालूमात अमेरिका और इसके इत्तेहादी ममालिक ने सैटेलाइट से हासिल करदा तस्वीर की मदद से इकट्ठी कर रखी हैं, क्योंकि सैटेलाइट की नज़र से बचना बहुत ही मुश्किल है। दोस्तों, आपको ये जानकर खुशी होगी कि पाकिस्तान दुनिया के चंद उन ममालिक में आता है जिसके पास हवा, समंदर और ज़मीन से एटमी हथियार दागने की सलाहियत मौजूद है। इसका मतलब ये है कि अगर पाकिस्तान के ज़मीनी अड्डे तबाह भी हो जाएं तो पाकिस्तान अपने दुश्मन पर पानी में सबमरीन के ज़रिए हमला कर सकता है। आइए अब जानते हैं कि पाकिस्तान अपने एटमी हथियारों की हिफाजत किस तरह से करता है। दोस्तों, ज़्यादातर लोगों को लगता है कि पाकिस्तान के एटमी हथियारों की हिफाजत पाकिस्तान आर्मी करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। पाकिस्तान ने अपनी एक अलहदा कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम बनाया हुआ है जिसका नाम नेशनल कमांड अथॉरिटी है। नेशनल कमांड अथॉरिटी अस्करी और सिविलियन अफसरों पर मुश्तमिल एक फोर्स है जो कि पाकिस्तान के एटमी हथियारों की हिफाजत, रिसर्च, तैयारी और इनके इस्तेमाल को रेगुलेट करती है। किसी भी हमले की सूरत में अगर पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत एटमी हमले का फैसला करती है तो इस फैसले पर अमल नेशनल कमांड अथॉरिटी ही कराएगी, क्योंकि एटमी हथियारों पर कब्जा और इनकी मालूमात सिर्फ इनके पास ही होती है। दोस्तों, पाकिस्तान कभी भी अपने एटमी हथियार एक जगह पर नहीं रखता, बल्कि इसके मुख्तलिफ हिस्से करके मुख्तलिफ जगहों पर रखा जाता है। इसका फायदा ये होता है कि अगर दुश्मन एक फौजी अड्डे पर कब्जा कर भी ले तो एक मुकम्मल एटमी हथियार इनके कब्जे में नहीं आता, क्योंकि जब तक तमाम हिस्से जोड़े ना जाएं एटमी हथियार काम नहीं करता। एक अमरीकी जरीदे के मुताबिक पाकिस्तान ने अपने एटमी हथियारों को अमरीका, भारत और इसराइल की पहुंच से दूर करने के लिए ज़मीन में सुरंगों का एक जदीद निज़ाम बनाया हुआ है और इनका इल्म सिर्फ अस्करी इदारों को ही होता है। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की हिफाजत के मुतालिक अमरीका हमेशा ही वावेला मचाता रहता है कि पाकिस्तान के एटमी हथियार तालिबान या अलकायदा की पहुंच में जा सकते हैं, जबकि इनको अच्छी तरह से इल्म है कि पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम दुनिया का महफूज तरीन प्रोग्राम है और 1972 से लेकर आज तक किसी किस्म का भी लापरवाही का वाकया नहीं हुआ। इसके मुकाबले में भारत में कई दफ़ा एटमी मवाद के चोरी होने के वाकयात हो चुके हैं। अमेरिका के अलावा भारत और इसराइल की पाकिस्तान की एटमी सरगर्मियों पर हमेशा नजर होती है, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने अपने एटमी हथियारों को एक जगह नहीं बल्कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में स्टोर किया हुआ है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अमेरिका के तमाम एटमी हथियारों में फेल सेफ का फंक्शन होता है, जिसकी मदद से अगर एटमी हथियार चला भी दिया गया तो इसको हवा में ही तबाह किया जा सकता है।
لیکن پاکستان نے اپنے ہتھیاروں میں ایسے کسی فنکشن کو شامل نہیں کیا۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ بھارت کو اچھی طرح سے علم ہو کہ پاکستان کو اس حد تک تنگ نہیں کرنا کہ وہ ایٹمی حملہ کر دے، کیونکہ پاکستان کا ایٹمی ہتھیار ایک دفعہ چل گیا تو پھر اس کو روکا نہیں جا سکتا۔ اس فنکشن کو شامل نہ کرنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ پاکستانی ایٹمی ہتھیار ہیک نہیں ہو سکتا۔ ناظرین گرامی، اب ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ پاکستان نے اپنے ایٹمی ہتھیاروں کو کن کن شہروں اور کن کن جگہوں پر سٹور کیا ہوا ہے۔ برائے مہربانی نوٹ فرما لیں کہ یہ معلومات مختلف جریدوں کی مدد سے اکٹھی کی گئی ہے اور اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہتھیار واقعی وہیں پر ہیں۔ پاکستان کی ایٹمی ہتھیاروں کا ایک ڈپو کراچی کے مسرور ایئر بیس سے 4 کلومیٹر دور ہے، کیونکہ مسرور ایئر بیس پر پاکستان کے معراج جہازوں کے 3 اسکواڈرن تعینات ہیں۔ معراج جہاز عام ہتھیاروں کے ساتھ ساتھ ایٹمی ہتھیار بھی لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پاکستان کے ایک اور ایئر بیس جس کا نام رفیقی ایئر بیس ہے، یہاں پر بھی معراج کے 2 اسکواڈرن تعینات کیے گئے ہیں اور یہ بھی ایٹمی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایک امریکی جریدے کے مطابق پاکستان کے کچھ ایٹمی ہتھیار مسرور ایئر بیس میں بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں بھارت پر ایٹمی حملہ کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار حالت میں رکھے ہوتے ہیں۔ ایک امریکی جریدے کے مطابق مسرور ایئر بیس کے نیچے سرنگوں کا ایک جال ہے اور یہیں پر پاکستان کے کچھ ایٹمی ہتھیار سٹور کیے گئے ہیں۔ مسرور ایئر بیس پر معراج جہازوں کے علاوہ پاکستانی میزائل بھی تعینات ہیں جو کہ کسی بھی لمحے فائر کیے جا سکتے ہیں۔ معراج جہازوں کے علاوہ پاکستان ایئر فورس کے پاس امریکی F-16 بھی کافی تعداد میں موجود ہیں۔ امریکی حکومت کے مطابق یہ جہاز پاکستان کو 1980 کی دہائی میں دیے گئے تھے اور اس وقت ان میں ایٹمی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت نہیں تھی، اور امریکی حکومت نے جہازوں کے کانٹریکٹ میں یہ واضح لکھا ہوا ہے کہ امریکی حکومت کی اجازت کے بغیر پاکستان اپنے F-16 میں کسی قسم کی بھی رد و بدل نہیں کرے گا۔ لیکن ایک جرمن جریدے کے مطابق پاکستان یہ رد و بدل کافی عرصے پہلے ہی کر چکا ہے اور اس کے F-16 ایٹمی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوستو، پاکستان کی F-16 سرگودا ایئر بیس پر تعینات ہیں۔ ان جہازوں کی رینج 1600 کلومیٹر ہے اور یہ بھارت کے بالکل مرکز میں ایٹمی ہتھیار پہنچانے کے لیے کافی ہے، کیونکہ یہ جہاز ایٹمی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو ایک اندازے کے مطابق پاکستان نے ایٹمی ہتھیار سرگودا ایئر بیس سے 10 کلومیٹر دور سرگودا ویپن سٹوریج کمپلیکس میں رکھے ہوئے ہیں۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں یہ ایٹمی ہتھیار سرگودا ایئر بیس پر کچھ ہی گھنٹوں میں تیار حالت میں پہنچائے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان نے کچھ ایٹمی ہتھیار جیکب آباد اور کامرا کے منہاس ایئر بیس پر بھی رکھے ہوئے ہیں۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ یہ ساری معلومات عوام کو انٹرنیٹ پر دستیاب ہے اور یہ مختلف امریکی اور سویڈن کے جریدوں سے لی گئی ہے۔ اس معلومات سے پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کی سیکیورٹی پر کوئی حرف نہیں آئے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے دفاعی اثاثوں کو دشمن کی نظر سے محفوظ رکھے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ اللہ نگہبان۔